सुबह सुबह का टाइम है, बना रही हूँ चाय। पहले खीर को मैंने बॉईल करके रखा हुआ है। रात को जो है ना मैं खीर या के दूध हमें रात को नहीं मिला था, आज अभी लेके आए हैं। तो कभी दूध वो कहते हैं ना चाहे उनकी भैंस होती है ना, कभी वो दूध देती है, कभी सुबह को देती है, कभी शाम को। तो इस वजह से ठंड बहुत ज्यादा हो रही है आज, तो बहुत ज्यादा शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह धूप निकल आती है, लेकिन कल तो इतनी हवा बर्फबारी वाली हवा थी। आज जो है ना हवा अभी तक तो नहीं है, लेकिन जो है ना आगे पता नहीं है। और मेरे शोर भी इंशाल्लाह अभी गन्ना वगैरह बना के जाएंगे। शुक्र है ये हमारा छोटा सा ये ढाबा तो बन गया है, तो हम सर्दी में कहाँ जाते, बाहर कहाँ बैठते, इतनी सर्दी होती है। चाय तैयार हो गई है, तो जिन बहन भाइयों ने चाय पीनी है तो आ जाए। और ये है बिस्किट। तो सुबह सुबह सर्दी में चाय ना पी जाए तो फिर कोई काम भी नहीं होता। बाकी कोई चीज मिले ना मिले, चाय मिल जाए। तो अभी जो है ना किचन में झाड़ू लगा रही हूँ और गन्ना भी थोड़ा सा साफ करके रखा हुआ है। और अभी आज तीसरा रोज़ा, पौधों को मैंने देखा ही नहीं है, ना पानी लगाया। अभी जाती हूँ उनको भी देखती हूँ, फिर बनाऊंगी इंशाल्लाह नाश्ता। फिर मेरे शोर भी रेड़ा लेती चले जाएंगे। शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह इतनी हवा तो नहीं है, मौसम अच्छा है, खुश्क है। चले फिर रोजी रोटी हो जाएगी। अस्सलाम वालेकुम प्यारे बस, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करती हूँ क्या तमाम बहन भाई ठीक ठाक और खैरियत से होंगे। तो मैं भी अल्लाह ताला के फजल करम से ठीक हूँ। जहाँ रहें खुश रहें, अल्लाह पाक हमेशा आपको सेहत और तंदुरुस्ती दे और आपके बच्चों को लंबी ज़िंदगी दे। और जब भी मारे अल्लाह पाक उनको भी सेहत और तंदुरुस्ती दे, आमीन सुम्मा आमीन। तो आज की व्लॉग का आगाज़ करते हैं। और व्लॉग शुरू करने से पहले मेरी तमाम बहन भाइयों से गुजारिश होती है कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर ले और मेरे वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर करें। तो 2 दिन के बाद आज देखने आई हूँ पौधों को, पानी मैंने कहा लगा दूँ, तो कुछ इसके पत्ते जो है ना ये देखिए हरा हो गया है। हाँ ये अब दूसरे पत्ते उगेंगे है ना। हाँ। ये लग गया है ना, ये देखे ये नीचे से भी मजबूत है। और वो जो है ना जामन का पौधा वो भी अच्छा है। तो अभी इनको लगाती हूँ पानी, थोड़ा थोड़ा पानी। रोजाना तो नहीं लगाती, अब 2 दिन के बाद लगाती हूँ। तो मौसम काफ़ी खुश्क है, हवा थोड़ी थोड़ी चल रही है और सर्दी की आमद है। तो जो है ना मैं आप बहन भाइयों से एक और बात भी शेयर करना चाहती हूँ कि जो है ना हम दोनों मियाँ बीवी ने ये फैसला किया है, और मेरी सासू माँ ने भी, कि जो है ना हम ईदी सेंटर से जो है ना 1-2 दिन में बच्चा लेते हैं, 2-3 दिन तक। तो पहले हम मेरी सासू माँ, मेरे शौहर और मैं जो है ना हम कहते हैं कि 2 दिन तक हम जाएंगे उधर ईदी सेंटर में, और वहाँ जाकर हम पता करेंगे, मालूमात करेंगे कि कैसे हमने बच्चा लेना है, कोई छोटी होती है, क्या होती है, दरख्वास्त होती है, या किसी यूनियन कौंसल की दरख्वास्त होती है, या कोई नंबरदार की होती है, या क्या होता है। तो वहाँ जाके हमने मालूमात लेनी है, क्योंकि यहाँ पे हमें कोई भी नहीं बताता कि आपको ये करना है, ईदी सेंटर से बच्चा कैसे लेना है। हर कोई कहता है कि हमें नहीं पता। तो इस वजह से हम खुद ही जाएंगे। तो आप बहन भाई बताएं मुझे कि ईदी सेंटर कहाँ पे होगा। हमारे यहाँ इधर भावलपुर शहर भी लगता है और जो है ना मुल्तान भी लगता है। मेरे ख्याल में या होगा भावलपुर में होगा और मुल्तान भी होगा। तो इंशाल्लाह हम 2-3 दिन तक, मौसम अच्छा है तो इंशाल्लाह हम जरूर जाएंगे। तो आप पाकिस्तानी जो बाजा होते हैं ना, जो हमारे सिस्टर बहनें होते हैं, तो उसको किसी को पता हो जो इसमें कोई नौकरी जो वगैरह करते हो तो हमें पता ज़रूर बता दें। हमें कमेंट्स करके ज़रूर बताना है कि कहाँ पे होता है और कैसे लेना होता हमें है। हमसे बात भी हो सकती। बस आपको पता है, हालात का भी पता है। अब हमारी दोनों की मियाँ बीवी की उम्र भी इतनी हो चुकी है कि हमारे बच्चे अब जो है ना, ये तो अल्लाह ताला की देन है। अगर अल्लाह पाक चाहे तो भी बच्चा आ सकता है, हमें अल्लाह पाक अपनी औलाद दे सकती है, लेकिन जो है ना अब हमने बच्चा ज़रूर लेना है। तो अभी जो है ना मेरी सासू माँ भी आई हुई हैं और मैं भी, हम यहाँ पे बैठे हैं। तो जो है ना हम तीनों ने, यानी कि मेरे शौहर ने भी, हमने फैसला किया है कि जो है ना मेरी सासू माँ तो वैसे भी कहती हैं कि नहीं, दूसरी शादी अब कभी नहीं हो सकती, क्योंकि जो है ना हमारे पास इतनी खर्चा भी नहीं है दूसरी शादी अफोर्ड करने का। और जो है ना हम इतने पहले गरीब लोग हैं, तो हम बच्चा इंशाल्लाह फैसला कर लिया कि हमने बच्चा लेना है। तो आप क्या कहते हैं अम्मी, जाएंगे ना? मेरा फैसला इहो है, मैं को बच्चा घेन ध्यान दे, मैं को बिया कुछ नहीं थींदा। ये मेरा हिक्को बेटा है, ये हुण क्या करे, ये कुछ नहीं कर सकता। ये रोजी दी भी करें दे, एडे भी करें दे, ओडे भी करें दे। बच्चा उसी असा डूए नो नंद नो पर बड़ा जोड़ दे, असा उनको पाली भी रखसूँ। आपे अल्लाह पाक दे दाओ दे रोजी,
روزی دا کوئی گال کہنے ساکو بچے کو پال گنسو بس ساکو بچہ ہوں گھن دے آنڈے وہ ساکو بچے دی لوڑ ہے ہاں شادی دوسری کی کوئی بات کوئی نہیں ہے، ہم بات نہیں کہنی کرتے۔ کوئی نہیں اسی کر دینی ہاں، بس بس ہم نے فیصلہ کیا ہے کہ ہم بچہ لیں گے، تو ہم امی اور میں اور میرے شوہر انشاءاللہ 2-3 دن تک ہم جائیں گے عیدی سینٹر، تو وہاں سے ہم ساری معلومات کریں گے، ہمیں یہاں پہ کوئی بھی نہیں بتاتا نا، کوئی نہیں بتاتا ہاں کوئی نہیں بتاتا، ہم وہیں پہ بڑے جائیں گے زور گھتے سے ہاں، شہر سے گھتے سے ہر لسا جگہ کھول ہم نے گیا کہا ہے، ہر ہر کسی کو جگہ کہا میں پھریاں میں ہر جگہ پھریاں مینوں کوئی معلومات کوئی نہیں تھی ہن میں کئی بندے کو آ کے نہ کہ چلو تو سچاؤ بچہ ہاں، جلو اسا ہن ویدے پہ ایسا بچہ چیسو انشاءاللہ ہم عیدی سینٹر جائیں گے اور بچہ لے کے آئیں گے۔ تو نہایت افسوس کے ساتھ جو ہے نا میرے سگے ماموں جو بڑے ماموں ہیں نا وسیم کے دادا اور میری جو ہے نا امی کے بھی بھائی تھے بڑے اور میری جو ہے نا خالہ ساسو ماں اس کے بھی بڑے بھائی تھے، یعنی کہ میرے شوہر کے بھی ماموں ہیں اور میرے بھی ماموں ہیں، اور جو ہے نا نجمہ بھابھی کے نانا اس دنیا سے جو ہے نا اب رخصت کر گئے ہیں۔ تو آپ بہن بھائیوں نے سب نے آپ لوگوں سے گزارش ہے کہ دعا کرنی ہے کہ میرے ماموں کو جو ہے نا اللہ تعالیٰ جنت الفردوس میں اعلیٰ سے اعلیٰ مقام جو ہے نا ان کو عطا کرے۔ تو بس میرے ماموں پہلے تو کافی صحت مند تھے، بس جو ہے نا آتے جاتے بھی تھے ادھر لکڑی کے سہارے، تو جب سے وہ گرے ہیں نا پھر ان کی ٹانگ کی ہڈی کا مسئلہ بن گیا تو آپریشن وغیرہ بھی کروایا، تو پھر آپ کو پتہ ہے اس عمر میں ان کی تقریباً 100 سال کے قریب 95 تقریباً سال ہوگی یا 100 سال کے قریب ان کی عمر ہونے والی تھی، تو جو ہے نا پھر ان کو کوئی بھی جو ہے نا ان کا خون آپ کو پتہ ہے پھر اس عمر میں خون ہڈیاں سب کچھ جو ہے نا وہ ہو جاتی ہیں کمزور ہو جاتی ہیں، تو پھر وہ گروتھ نہیں کر سکے، تو جو ہے نا حالت خراب ہوتی گئی۔ تو صبح کو رات کو میری ساسو ماں ادھر ہی تقریباً ہوتی ہے، تقریباً صبح کے ٹائم آدھی رات کو وہ واپس آتی ہے، تو وہ کہہ رہی تھی کہ اب کچھ اچھی حالت ہے ٹھیک ہے، کل انہوں نے جو ہے نا درود شریف وغیرہ بھی پڑھوایا تھا ماموں کے لیے، تو سب نے وسیم بھائی لوگوں نے، تو اللہ پاک نے جو ہے نا بس اللہ پاک ان کے جو دن اور جو ہے نا تاریخ لکھی ہوتی ہے نا تو اللہ پاک وہی اوپر نیچے نہیں ہوتی، اللہ پاک وہی طریق ان کو دیتے ہیں، اوپر نیچے کوئی طریق نہیں ہوتی، جو لکھا ہوتا ہے نا انسان کے زندگی موت کا دن وہی مقرر ہوتا ہے۔ تو جو ہے نا میری مامی سکندر ماموں کی جو سکندر بھائی کی جو امی تھی نا میری مامی وہ بھی اسی دن فوت ہوئی تھی، اور اسی دن ٹائم بھی یہی تھا دن بھی یہی تھا، تو سوموار والا دن تھا تقریباً 11:30 کا ٹائم تھا وہ فوت ہوئی تھی، اور جو ہے نا میرے ماموں سگے یہ جو بڑے ماموں ہیں یہ بھی آج سوموار کا دن ہے اور 11:30 کے تقریباً درمیان میں ان کے جو ہے نا وفات ہوئی ہے۔ تو جو ہے نا دونوں دیور بھابھی تھے، بڑا دیور یہ میرے ماموں بڑے ان کے میری مامی کے دیور تھے، ویسے تو یہ یعنی کہ یہ دیورانیاں بھی تھیں آپس میں بہنیں بھی تھیں، ان کی وائف جو میری سگے ماموں کی جو بڑی وائف ہے نا شہزاد کی نانی آنٹی تسنیم کی امی یہ اور سکندر بھائی کی امی یہ دونوں بہنیں ہیں، اور یہ سکندر بھائی کے ابو اور یہ وسیم کے دادا یہ بھی دونوں بھائی تھے، آپس میں وہ بہنیں تھیں دیورانیاں تھیں اور یہ بھی بھائی تھے بڑے بھائی تھے۔ تو بس آپ لوگوں سے یہ گزارش ہے کہ آپ نے جو ہے نا میرے ماموں کے لیے بہت ساری دعائیں کرنی ہیں کہ اللہ پاک ان کو جنت الفردوس میں اعلیٰ سے اعلیٰ مقام عطا کرے۔ تو بس افسوس بھی ہوتا ہے، تو ان کی جو کنڈیشن تھی تو بس اللہ پاک نے ان کی آسانیاں ان کے لیے پیدا اللہ تعالیٰ کرے، آگے جنت الفردوس میں جگہ دے، اور جو ہے نا میری امی کے جو ہے نا وہ بھی بڑے بھائی تھے، تو بس یہی بس آپ سے کہنا ہے، انشاءاللہ ہم بھی وہی جاتے ہیں، ابھی قرآن پاک بھی پڑھیں گے اور ظہر کی تقریباً اذان بھی ہونے والی ہے اور نماز جنازے کا ٹائم ہے عصر کی نماز کے بعد، یعنی کہ تو تقریباً 4:30 بجے تقریباً ہوگا، تو انشاءاللہ اللہ پاک کرم کرے گا۔